आदाब है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूं काजी मुहियुद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। हमेशा ही की तरह डिविजनल कमिश्नर ऑफिस में मुनक़िद किया गया परचम कुशाई का खुसूसी प्रोग्राम। रियासती वजीर संदीपान भूमरे के हाथों की गई परचम कुशाई। जोश व खरोश से मनाया गया शहर और अतराफ में 75वां यौम आज़ादी। जगह जगह लहराया गया कौमी परचम और तिरंगे को दी गई सलामी। हज 2022 के लिए सऊदी गए हिंदुस्तानी हाजियों का आखिरी काफिला भी लौट आया वतन। हज कमेटी से गए 20 और खानगी टूर एजेंसियों से गए 14 आज़मीन का दौरान हज हुआ इंतकाल। सेंट्रल हज कमेटी की इत्तला। और हर नफ्स को जिंदगी का चखना है मज़ा, मगर कुछ शख्सियात की खिदमत हमेशा रहती हैं याद। शहर की 4 अहम शख्सियात के सानह इर्तिहाल पर ताज़ियती इजलास मुनक़िद और की गई उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ। खबरें तफसील से। मुल्क का 75वां यौम आज़ादी आज जोश व खरोश से मनाया गया। हर साल की तरह इस साल भी ज़िले का खुसूसी परचम कुशाई का प्रोग्राम इलाक़ाई कमिश्नर ऑफिस में रखा गया, जहां रियासती वजीर संदीपान भूमरे के हाथों परचम कुशाई की रस्म अदा की गई। वाज़ेह है कि मुल्क की आज़ादी के 75 साल मुकम्मल हो जाने पर हुकूमत के ऐलान के मुताबिक इस साल आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और मुल्क भर जश्न आज़ादी जोश व खरोश से मनाया गया। औरंगाबाद ज़िले का खुसूसी प्रोग्राम डिविजनल कमिश्नर ऑफिस के अहाते में मुनक़िद किया गया, जहाँ रियासती वजीर संदीपान भूमरे पाटिल के हाथों परचम कशाई की रस्म अदा की गई और तिरंगे को सलामी दी गई। उसके बाद रियासती वजीर भूमरे पाटिल ने सभी शहरियान को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर इलाकाई कमिश्नर सुनील केंद्रेकर, जिला कलेक्टर सुनील चौहान, पुलिस कमिश्नर डॉक्टर निखिल गुप्ता, म्यूनसिपल कमिश्नर डॉक्टर अभिजीत चौधरी, रूरल SP मनीष कलवानिया समेत दीगर अवामी नुमाइंदे, सरकारी अफसरान व मुलाजिमीन, मुजाहिदीन आज़ादी और उनके वर्सा व शहरियान बड़ी तादाद में मौजूद थे। समाधानी आहात? मला जे खातं मिळालं त्याच्यामध्ये मी समाधानी आहे। याच्या अगोदर मी 2-2.5 वर्ष जे काही काम करता आलं मला, ते चांगलं काम करण्याचा मी प्रयत्न केला। चांगले शेतकऱ्यासाठी निर्णय घेण्याचा प्रयत्न केला। रोजगार हमीत सुद्धा अनेक मी निर्णय घेण्याचा प्रयत्न केला। मग ते मातोश्री पानन रस्ते असतील, असे अनेक शेततळ्याचा प्रश्न असेल, त्याच्यानंतर तुम्हाला सांगतो फळबागेचा अंतराचा विषय असेल आणि ड्रॅगन फ्रूट आणि केळी, द्राक्षे यासारखे फळं मी रोजगार हमीत घेतलेले, त्याच्यामुळं चांगले निर्णय मी माझ्या काळात घेतलेले आणि म्हणूनच मला पुन्हा खातं देण्यात आले। साहेब, तुम्ही नाराजगी पण व्यक्त केली होती? मी नाराजी कधीच व्यक्त केली आणि करणार सुद्धा नाही, कारण माझ्यासारख्या सर्वसामान्य माणसाला, सच्च्या शिवसैनिकाला कॅबिनेट मंत्री पद दिलं। खातं कोणतं याला महत्व नाही, मला कॅबिनेट मंत्री पद दिलं हे महत्वाचं आहे। त्याच्यामुळे मी नाराज होऊ शकत नाही। काय जो काम करतो ते कधीच नाराज नसतो। तर चंद्रकांत खैरे आता तुम्हाला ना भेटत निघून गेले। 15 अगस्त यौम आज़ादी के मौके पर शहर व अतराफ में सरकारी दफातर पर भी कौमी परचम लहराया गया और तिरंगे को सलामी दी गई।
यौम आज़ादी के मौके पर जिला कलेक्टर ऑफिस में भी परचम कुशाई की रस्म अदा की गई, जहां जिला कलेक्टर सुनील चौहान के हाथों कौमी परचम लहराया गया और कौमी तराना पढ़ते हुए तिरंगे को सलामी दी गई। इस मौके पर रेवेन्यू डिपार्टमेंट के सभी HODs और दीगर अफसरान मुलाजमीन बड़ी तादाद में मौजूद थे। परचम कुशाई के बाद MCN से बात करते हुए जिला कलेक्टर चौहान ने तमाम शहरियान को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। सर्वप्रथम मी सगळ्या नागरिकांना, बंधू भगिनी, सगळे तरुण मित्र, माझ्या तरुण मैत्रिणी सगळ्यांना मी स्वातंत्र्य दिनाच्या शुभेच्छा देतो। मित्रांनो, भारताचा हा अमृतमहोत्सवी स्वातंत्र्य दिन आपण सर्वांनी हर घर तिरंगा या कार्यक्रमामध्ये 13 ऑगस्टपासून आजपर्यंत खूप हिरिरीने भाग घेतला, खूप उत्साहाने भाग घेतला। त्याबद्दल मी तुम्हाला शुभेच्छा देतो आणि तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतो। म्यूनिसिपल कारपोरेशन दफ्तर में एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर अभिजीत चौधरी के हाथों परचम कुशाई की गई और तिरंगे को सलामी दी गई। इस मौके पर एडिशनल म्यूनिसिपल कमिश्नर बीबी नीमाने, रविंद्र निकम, डिप्टी कमिश्नर अपर्णा थेटे, संतोष टेंगड़े, सोमनाथ जाधव, नंदा गायकवाड़, चीफ अकाउंट्स ऑफिसर संतोष बाहुड़े, ADTP अभय देशमुख, म्यूनिसिपल हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर पारस मंडलेचा, डॉक्टर नीता पाडलकर, PRO अहमद तौसीफ और दीगर सभी शोबों के HODs, इंजीनियर्स और दीगर अफसरान मुलाजमीन मौजूद थे। परचम कुशाई के बाद डॉक्टर चौधरी ने सभी अफसरान मुलाजमीन को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। उसके बाद म्यूनिसिपल तलबा ने पथ नाटक के जरिए तहरीक आज़ादी के वाक़यात और मुजाहिदीन आज़ादी की कुर्बानियों को याद किया, जिसे हाजरीन ने खूब पसंद किया। सर्वप्रथम मी आपल्याला स्वातंत्र्य दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा देतो। यावर्षी आपण आपला अमृत महोत्सवी स्वातंत्र्य दिन साजरा करतो, त्यामुळे त्याला एक वेगळंच महत्त्व आहे। गेले काही दिवसांपासून हर घर तिरंगा किंवा स्वराज अभियान यांच्या माध्यमातून महानगरपालिकेने अनेक उपक्रम हा अमृत महोत्सवी स्वातंत्र्य दिन साजरा करण्यासाठी आयोजित केले होते। त्या उपक्रमांमध्ये सर्व जे आपले कर्मचारी होते, अधिकारी, नागरिक यांनी मोठ्या हिरिरीने भाग घेतला। आजचा दिवस हा कृतज्ञता व्यक्त करण्याचा सुद्धा आहे। जिला परिषद दफ्तर में भी आज CEO नीलेश गटने ने कौमी परचम लहराया और तिरंगे को सलामी दी। इस मौके पर एडिशनल CEO उज्ज्वला बावके कोड़से, डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट मिशन की प्रोजेक्ट डायरेक्टर संगीता देवी पाटिल, चीफ अकाउंट्स एंड फाइनेंस ऑफिसर चंद्रकांत पाटिल, डिप्टी CEO जनरल एडमिनिस्ट्रेटर सुरेश बंसोड़े, डॉक्टर सुनील फुकरे, जल जीवन मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर राजेंद्र देसले, प्रसाद मिर्किले और दीगर सभी HODs और अफसरान मुलाजमीन मौजूद थे। कौमी परचम लहराने के बाद यहाँ मुख्तलिफ कल्चरल प्रोग्राम्स के जरिए हुकूमत की जानिब से चलाई जाने वाली मुख्तलिफ स्कीमात से मुताल्लिक मालूमात फराहम की गई। तालीमी इदारों में भी जश्न आज़ादी जोश खरोश से मनाया गया और कौमी परचम लहराने के बाद मुख्तलिफ कल्चरल प्रोग्राम्स रखे गए। इसी तरह तलबा ने प्रभात फेरियाँ निकाली। सर सैयद उर्दू मराठी प्राइमरी स्कूल में आज़ादी का अमृत महोत्सव धूमधाम से मनाया गया। यौम आज़ादी के मौके पर सर सैयद एजुकेशन सोसाइटी के नायब सदर फैयाज़ खान के हाथों परचम कशाई की रस्म अदा की गई। इस तकरीब में सोसाइटी के सेक्रेटरी अलहाज सुहेल कादरी, जॉइंट सेक्रेटरी फैयाज़ हुसैन जैदी, खाजिन सैयद खलील, सर सैयद मराठी प्राइमरी स्कूल के सदर मुदर्रिस वहीदुद्दीन सिद्दीकी, सर सैयद उर्दू स्कूल की सदर मुअल्लिमा काजी नखत फातिमा मेहमानान खुसूसी की हैसियत से शरीक हुए। इसके बाद स्कूली तलबा ने मुख्तलिफ सकाफ़ती प्रोग्राम पेश किए और सुहेल कादरी ने तलबा की रहनुमाई की। नज़ामत के फ़राइज़ मोहम्मद इकबाल हुसैनी ने अंजाम दिए। इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने में टीचिंग और नॉन टीचिंग अमले ने अहम रोल अदा किया। अस्सलाम वालेकुम। आज भारत के 75वें यौम आज़ादी के मौके पर मुल्क के तमाम लोगों को और हमारे सर सैयद एजुकेशन सोसाइटी, सर सैयद उर्दू प्राइमरी स्कूल, मराठी प्राइमरी स्कूल के तलबा व तालिबात, असातिज़ा को दिली मुबारकबाद देते हैं कि आज हम अपने मुल्क के 75वीं यौम आज़ादी मना रहे हैं। इसी तरह इस आज़ादी में मुसलमानों के भी कई रहनुमाओं ने हिस्सा लिया, जिसकी वजह से आज हमें ये आज़ादी का दिन देखना नसीब हुआ। आज स्वातंत्र्य दिनानिमित्त ध्वजारोहण करण्यात आलं। अतिशय आनंदी वातावरण होतं। मला सांगायला अभिमान वाटतो की भारत देशाचे पंतप्रधान आदरणीय सन्माननीय पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी यांच्या अपेक्षेनुसार संपूर्ण हिंदुस्थानभर 3 दिवस ध्वजारोहण करण्यात आलं आणि संपूर्ण हिंदुस्थानभर तिरंगा रॅली काढण्यात आली।
مدرسہ جامعہ خزیمہ اسلامیہ میں بامسیف کے وشوجیت گورنارکر کے ہاتھوں قومی پرچم لہرایا گیا اور ترنگے کو سلامی دی گئی۔ مولانا نعیم قاسمی کی صدارت میں منعقدہ اس پروگرام میں نیلیش جادھو، سنتوش ساڑوے، مولانا نظام الدین ملی، ریٹائرڈ پولیس ملازم عبدالقیوم، مفتی سرور عالم قاسمی، مفتی نظام الدین، مفتی جنید، مولانا قلندر، حافظ عبدالمتین، مقصود احمد مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھے۔ مہمانوں نے تحریک آزادی سے متعلق مدرسے کے طلباء کو واقف کروایا اور جنگ آزادی کے واقعات، ملک کو آزادی دلانے کے لیے مجاہدین آزادی جن میں علماء کی ایک بڑی تعداد شامل تھی، ان تمام کی قربانیوں سے طلباء کو واقف کروایا۔ مولانا عبدالکلام آزاد، مولانا علاء الدین صاحب، مولانا احمد اللہ شاہ فیاض آبادی، ارونا آصف علی، عبدالحفیظ محمد، آبادی بانو بیگم، بہادر شاہ ظفر، حسین احمد مدنی، عبدالغفار خان، سر سید احمد خان، پیر علی صاحب، عنایت اللہ خان، اشفاق خان، حکیم اجمل خان۔ اے مولا میری دھرتی کو سلامت رکھنا، لال و یاقوت سی مٹی کو سلامت رکھنا، میری دھڑکن، میری پہچان، میرا اثبات وجود، میرے خالق میری بستی کو سلامت رکھنا۔ بھارت چھوڑو کا نعرہ یوسف ماہر علی نے دیا تھا، جے ہند کا نعرہ عابد حسن آفرانی نے دیا تھا، علامہ اقبال ترانے ہند آفرانی نے دیا تھا۔ اسٹار انگلش پرائمری اسکول میں یوم آزادی کے موقع پر ایک تقریب نسیم خاتون کی صدارت میں منعقد کی گئی، جس میں شیخ مختار جیوتی دسرے، سنندا لاہوٹی، MCN اردو نیوز کے ایڈیٹر قاضی محی الدین، انیتا میڈم، محمد زبیر، لتا آہرے اور اسکول کی صدر معلمہ شیخ طیبہ شہناز مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھیں۔ اسکولی طلباء نے تحریک آزادی کے عظیم رہنماؤں کا گیٹ اپ کر کے اپنا تعارف پیش کیا اور چھوٹی چھوٹی نظمیں سنا کر حاضرین سے داد وصول کی۔ نونہالوں میں اسکول انتظامیہ اور سنندا لاہوٹی کی جانب سے کیک اور ٹافیاں تقسیم کی گئیں۔ سب سے پہلے تو آپ تمام کو اس ملک کی 75ویں یوم آزادی کی ہم دل کی گہرائیوں سے خلوص مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ان بچوں کو عظیم رہنماؤں میں گیٹ اپ میں دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے اور یہ نونہال کل کے عظیم رہنما رہنے والے ہیں، لیکن ان کو عظیم رہنما بنانے کی ذمہ داری ان کے پیرنٹس کی بھی ہوتی ہے جتنی اساتذہ کی ہے۔ آپ لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ ہم نے بچوں کو اپنے اسکول میں ڈال دیا اور پوری ذمہ داری جو ہے تو اساتذہ کی ہے، ٹیچرس کی ہے، وہ بچوں کو پڑھائیں گے اور ہم بے فکر رہ جائیں گے۔ نہیں، سب سے زیادہ ذمہ داری جو ہے تو ماؤں کی ہوتی ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ماں کی گود بچوں کا پہلا مدرسہ ہوتا ہے۔ بچے 8 گھنٹے اسکول میں رہتے ہیں، لیکن باقی کے جو نیو وبھوتی پری اسکول میں یوم آزادی جوش و خروش سے منایا گیا اور قومی پرچم لہرایا گیا۔ پرچم کشائی کے بعد اسکولی طلباء نے حب الوطنی کے گیتوں پر رقص کیا۔ ثقافتی پروگرام پیش کرنے والے طلباء میں محمد سعد شیخ، دیوانش باوشیوال، ارپیتا، شروتی، مدیحہ، حذیف سید، ردنیا باوتی، شیوراج گائیکواڑ اور دیگر شامل تھے۔ یہ پروگرام اسکول کی صدر معلمہ پرتیبھا گائیکواڑ اور جے شری ایڑکے کی رہنمائی میں منعقد کیا گیا۔ اس تقریب میں AMC کے سابق چیئرمین دلیپ تھورات، SP جوڑکر، مرلی دھر بنسوڑے کے ہاتھوں گرین ڈے میں پارٹیسپیٹ کرنے والے طلباء میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔
वालूज इलाके में मौजूद मदर टेरेसा इंग्लिश स्कूल और महाराष्ट्र मराठी स्कूल में सोसाइटी के चेयरमैन बीजेपी अक़लियती मोर्चा के नायब रियासती सदर नबी पटेल की सदारत में यौम आज़ादी की तक़रीबात मुनक़िद की गईं और स्कूल में कौमी परचम लहराया गया। इसी तरह स्कूल के अहाते में शजरकारी करते हुए 1 लाख पौधे लगाने की मुहिम में हिस्सा लिया गया। इस मौके पर स्कूल के सदर मुअल्लिम अफसर पटेल, रामदास यरोड़कर, पद्मा गवांदे, फैयाज कुरैशी, तौफीक पटेल और दीगर मेहमानान खुसूसी की हैसियत से मौजूद थे। इसी तरह यौम आज़ादी के मौके पर अलहुदा उर्दू हाई स्कूल के तलबा की एक प्रभात फेरी निकाली गई, जिसमें शामिल स्टूडेंट्स ने सेंट्रल नाका और अतराफ के महलों व गली कूचों में गश्त किया और उबुल वतनी का मुजाहरा किया। अलमदनी उर्दू प्राइमरी व हाई स्कूल के तलबा ने भी हरसूल इलाके का गश्त किया। प्रभात फेरी में शामिल तालिबात बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, हर घर पौधा हम लगाएंगे जैसे नारे लगाती दिखाई दी। ज़िक्रा उर्दू प्राइमरी स्कूल में भी यौम आज़ादी जोश व खरोश से मनाया गया और परचम कुशाई के बाद तलबा ने सकाफती प्रोग्राम पेश किया। वतन अजीज़ की आज़ादी की 75वीं सालगिरह के मौके पर राष्ट्रवादी भवन में भी परचम कुशाई की रस्म अदा की गई। परचम कशाई का ये प्रोग्राम शहर के राष्ट्रवादी भवन पर मुनक़िद किया गया। इस मौके पर पार्टी के शहर सदर ख्वाजा शरफुद्दीन मुल्ला, देही जिला सदर व साबिक रुकन असेंबली कैलाश पाटिल, देही कारगुजार सदर मनोज भाऊ घोड़के और शहर व जिले के कई कायदीन, ओहदेदार व कारकुनान मौजूद थे। कौमी परचम तिरंगा लहराने के बाद राष्ट्रवादी भवन से शाहगंज में वाक़े बाबा कौम महात्मा गांधी के मुजस्समे तक एक मशाल रैली निकाली गई। महात्मा गांधी के मुजस्समे पर गुलहाए अकीदत चढ़ाए गए और इस तरह इस प्रोग्राम का इख्तिताम अमल में आया। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत चलाई गई हर घर तिरंगा नामी मुहिम के सबब शहर में चारों तरफ माहौल में तिरंगा रचा बसा दिखाई दिया। नाजरीन, आज़ादी का अमृत महोत्सव की सरगर्मियों ही में शामिल मरकजी हुकूमत की मुहिम घर घर तिरंगा पर शहर भर, गली महलों, छोटी बड़ी शाहराहों पर आज 15 अगस्त को तिरंगा ही तिरंगा नजर आया। बाजार भी तिरंगे से सजे देखे गए। मुख्तलिफ दुकानदारों व्यापारियों ने फूलों से तिरंगा बनाकर दुकानों और सामने की गुजरगाहों को निहायत खूबसूरत सजा दिया था। घरों की छतों और दीवारों पर तिरंगे लहराते देखे गए। गली गली और बड़ी सड़कों और अवामी हुजूम के मकामात पर भी तिरंगे ही तिरंगे नजर आए। बसों, गाड़ियों, टैक्सी और निजी गाड़ियों, कार व मोटरसाइकिल पर तिरंगे लगे हुए थे। तिरंगे हाथों में लिए नौजवान व बच्चे महलों में व्हीकल रैलियां निकालते देखे गए। मुख्तलिफ तरीक़ों से तिरंगे की नुमाइश देखी गई। तिरंगे के 3 रंगों पर मुश्तमल गुब्बारों से घरों व दुकानों के दरवाज़ों को सजाया गया था। छोटे व नौउम्र बच्चे अपने तिरंगे को अपनी रुखसार व पेशानियों पर सजाए भी देखे गए। अलगर्ज चार जानिब हर छोटा बड़ा मर्द व खातून जैसे यही कह रहा था कि झंडा ऊंचा रहे हमारा, इसकी शान न जाने पाए, चाहे जान भले ही जाए। आज़ादी का अमृत महोत्सव के मौके पर पैठन के नाथसागर पर बिजली की डिजिटल रोशनाई की गई है, जिसकी वजह से यहाँ का मंजर नहायत ही दिलकश और दिलफरेब दिखाई दे रहा है। इस डिजिटल रोशनाई के सबब तालाब के दरवाज़ों की जानिब का
सामने नजर आने वाला हिस्सा रोशनियों से मुनव्वर हो उठा था और ये दिल फरेब मनाजिर देखने के लिए पहले ही दिन सयाह व शहरियान का हुजूम लग गया। हर एक शख्स इन नज़ारों को अपने मोबाइल कैमरों में महफूज करता देखा गया, जबकि कुछ लोग सेल्फियां लेने में मगन थे। अवामी हुजूम को देखते हुए यहाँ पुलिस का माकूल व इजाफी बंदोबस्त किया गया। यहाँ रहे कि इमसाल इत्मीनान बख्श बारिशों के बाद जायकवाड़ी तालाब लबालब हो चुका है और यहाँ से फिलवक्त 40,000 क्यूसेस पानी नशेबी गोदावरी में छोड़ा जा रहा है। अमृत महोत्सव के तहत शहर औरंगाबाद में भी ताज दक्कन बीबी का मकबरा को इंतहाई खूबसूरत तिरंगी रोशनियों से बुक़ाए नूर बना दिया गया और मकबरे का हुस्न दुबाला जब हो गया तो यहाँ भी शहरियान व तमाशाई सयाहों का हुजूम इस कदर बढ़ गया कि हुजूम पर काबू मुश्किल हो गया। बिलाखिर रात देर गए पुलिस की जानिब से इन रोशनियों को बंद करवा देना पड़ा, इस तरह की इत्तला मिली है। मार्शल आर्ट ताइक्वांडो के इंटरनेशनल मुकाबलों में भारत की नुमाइंदगी करने वाले औरंगाबाद शहर के होनहार खिलाड़ी रईस खान शब्बीर खान और नईम खान शब्बीर खान को पद्म अवार्ड के लिए मुंतखब करने की सिफारिश ज़िला इंतज़ामिया ने हुकूमत महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी से की है। इस ज़िम्न में डिप्टी कलेक्टर जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से हुकूमत महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी को एक तजवीज़ में सिफारिश रवाना की गई है, जिसमें कहा गया है कि MP इम्तियाज़ जलील ने भी औरंगाबाद ज़िले के मार्शल आर्ट ताइक्वांडो के होनहार खिलाड़ी रईस खान शब्बीर खान और नईम खान शब्बीर खान को पद्म अवार्ड देने की सिफारिश चीफ सेक्रेटरी से की है। जिला इंतजामिया की जानिब से भिजवाए गए सिफारिशी मकतूब में कहा गया है कि ये दोनों ही खिलाड़ी जिला औरंगाबाद के साकिन हैं और इन दोनों भाइयों ने बैनुल अक़वामी सतह पर ओपन ताइक्वांडो चैंपियनशिप 2018 के लिए हमारे मुल्क की नुमाइंदगी करते हुए 6 और 7 अप्रैल को मलेशिया में मुनक़िदा इंटरनेशनल मुकाबलों में गोल्ड और सिल्वर मेडल जीत कर हमारे मुल्क का नाम रोशन किया है। इसी तरह इन दोनों खिलाड़ियों को एकेडमी की जानिब से तौसीफनामे दिए गए थे और उस वक्त के अमेरिका के सदर बराक ओबामा ने भी उन्हें एजाज से नवाजा था। जिला कलेक्टर सुनील चौहान और एडिशनल तहसीलदार विजय चौहान के अलावा दीगर आला सरकारी अफसरान ने भी उनकी सराहना की है और चीफ सेक्रेटरी से दोनों ही खिलाड़ियों को पद्म अवार्ड से डेकोरेट करने की सिफारिश की है। हिंदुस्तान के हाजियों को लेकर आखिरी चार्टर्ड फ्लाइट 13 अगस्त की शाम मुंबई पहुंच गया। इस जहाज से 360 हाजी अपने वतन लौट आए हैं। सेंट्रल हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ एम्बार्गेशन पॉइंट से 56,611 हाजी अपने वतन लौट आए हैं, जिनमें ज़िला औरंगाबाद के 480 हाजी शामिल थे। आखिरी फ़्लाइट से औरंगाबाद ज़िले के 17 हाजी अपने वतन लौटे हैं। सेंट्रल हज कमेटी से मौसूल इत्तला के मुताबिक साल रवां फरीज़ हज की अदायगी के लिए जो हाजी सेंट्रल हज कमेटी के मारिफत सऊदीया गए थे, उनमें से 20 हाजियों का दौरान हज इंतकाल भी हुआ है, जबकि खानगी टूर एजेंसियों के ज़रिए गए 14 हाजियों के सानेह इर्तिहाल की भी खबर है। इसी तरह दौरान हज 2 बच्चों ने भी जन्म लिया है। शहरियान के इसरार पर 15 अगस्त से स्मार्ट सिटी बसेस की तादाद बढ़ाकर 50 कर दी गई है, जो शहर के मज़ीद नए 5 रूट्स पर दौड़ेंगी। शहर में ASCDCL की जानिब से चलाई जाने वाली स्मार्ट सिटी बसें मुसाफिरों के लिए सहूलत बख्श और किफ़ायत बख्श साबित होने के साथ साथ इन बसों का सफ़र महफूज भी है। इसलिए शहरियान व मुसाफिरों की जानिब से मज़ीद नए रास्तों पर बसें शुरू करने और बसों की तादाद में इजाफे का मुतालबा किया जा रहा था। इस मुतालबे की तकमील करते हुए मुतअल्लिक़ा स्मार्ट सिटी बस इंतज़ामिया ने 15 अगस्त को यौम आज़ादी के दिन से मज़ीद 15 बसों का इजाफा करके इन बसों को 5 नए रास्तों पर चलाने का ऐलान किया है। ये बसें रास्ता नंबर 3 हरसूल टी पॉइंट ता रेलवे स्टेशन, रास्ता नंबर 36 रेलवे स्टेशन ता गारहाय औरंगाबाद, रास्ता नंबर 38 हरसूल टी पॉइंट ता छत्रपति शिवाजी नगर, रास्ता नंबर 41 बिड़किन ता फुलमरी और रास्ता नंबर 44 सिडको ता औरंगपुरा इन रूट्स पर चलाई जाएंगी, जबकि तमाम मुसाफिर व शहरियान इन बस खदमात से इस्तेफादा करें। इस तरह की अपील मुतअल्लिक़ा इंतज़ामिया की जानिब से की गई है। औरंगाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से तहरीक आज़ादी में पेश आए वाक़यात से गुजरने वाले मुअम्मर शहरियान के इस्तक़बाल और रंगोली व मज़मून नवेसी के मुकाबले रखे गए।
یہ سرگرمیاں آزادی کا امرت مہوتسو میں جاری گھر گھر ترنگا مہم کے تحت انجام دی گئیں۔ مذکورہ استقبالیہ اور مضمون نویسی و رنگولی مقابلے میونسپل ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر ابھیجیت چودھری کی رہنمائی میں منعقد کیے گئے، جس میں زون نمبر 6 مکندواڑی کے سینئر سٹیزن 87 سالہ مانک راؤ قدم کا استقبال کیا گیا۔ مانک راؤ قدم کا شمار ان شہریان میں ہوتا ہے جنہوں نے تحریک آزادی کے شب و روز کا مشاہدہ کیا تھا اور ان ایام کو بسر کیا تھا۔ مانک راؤ کو زون نمبر 6 کے ڈپٹی کمشنر شری دھر ٹارپے کے ہاتھوں شال، ناریل اور گلدستہ پیش کر کے ان کا استقبال کیا گیا۔ اسی طرح جے بھوانی نگر کے رادھا کرشن ودیالیہ میں طلباء کے درمیان مضمون نویسی اور رنگولی کے مقابلے منعقد کیے گئے، جس میں طلباء طالبات نے جوش و خروش سے حصہ لیا۔ اس موقع پر صفائی انسپکٹر پنڈت دابھاڑے، جوان شیو سامب کالے، رویندر بھالے راؤ، سنتوش گائیکواڑ، اساتذہ، دیگر ملازمین، طلباء اور ساکنان بڑی تعداد میں موجود تھے۔ اس طرح کی اطلاع مذکورہ زون دفتر کی جانب سے دی گئی۔ آزادی کا امرت مہوتسو کے ضمن میں میونسپل کارپوریشن کے شعبہ ہیلتھ اور انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن کے اشتراک سے حب الوطنی پر مبنی گیت اور رقص کا ثقافتی پروگرام نہایت پرجوش طریقے سے منعقد کیا گیا۔ رقص و سرود اور حب الوطنی کے گیت سنگیت کی یہ محفل 13 اگست کو شہر کے IMA ہال میں منعقد ہوئی۔ اس شاندار پروگرام میں کارپوریشن کے شعبہ صحت کے افسر اعلیٰ ڈاکٹر پارس منڈلیچا مہمان خصوصی تھے۔ اسی طرح IMA کے صدر ڈاکٹر سچن فرنیس، ڈاکٹر اجولا دہی پھڑے بھی شریک تھے۔ پروگرام کی ابتدا میں شمع فروزی کی گئی اور پھر وطن کی محبت اور جشن آزادی و جانثاران وطن سے متعلق گیت سنگیت کے رنگارنگ پروگرام سے ماحول نہایت خوشگوار ہو اٹھا۔ اس پروگرام میں میونسپل کارپوریشن کے تمام میڈیکل افسران و شعبے کے ہیلتھ افسران، ملازمین اور IHM کے ڈاکٹرز اور ان کے لڑکے لڑکیوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے ڈاکٹر منیشا بھونڈوے، ڈاکٹر یوگیش جین، ڈاکٹر ارچنا تاتھیڑ، آشیش پاٹل گروپ نے شاندار گیت سنگیت اور دیپیکا قدم، پوجا چوہان، شاردا سونو نے، روپالی شیلکے، ویشالی بورڈے نے رقص پیش کیے۔ اسی طرح IMA کی جانب سے ڈاکٹر اجولا جھنور، ڈاکٹر امرت مہاجن، ڈاکٹر عمران خان اور ڈاکٹر راجیش بھٹ نے گیت پیش کیے اور ڈاکٹر سنیتا کھرڈیکر اور ڈاکٹر چارولتا دیشمکھ نے بھرت ناٹیم رقص پیش کر کے ماحول کو خوش رنگ بنا دیا تھا۔ اس پروگرام میں کم و بیش 250 افراد نے شرکت کی اور پروگرام کا اختتام قومی ترانہ جن گن من کے ساتھ کیا گیا۔ اورنگ آباد شہر کی 4 اہم شخصیات کے سانحہ ارتحال پر ایک تعزیتی اجلاس گزشتہ جمعہ کو مولانا آزاد ریسرچ سینٹر میں رکھا گیا۔ واضح رہے کہ حال ہی میں اورنگ آباد شہر کی بزرگ، معروف صنعتکار، ماہر تعلیم اور ادبی شخصیات میں غلام علی شاہ صاحب، الیاس فرحت صاحب، محبوب خان اور مرزا ظہیر اشرف، ان 4 معزز و محترم شخصیات نے داعی اجل کو لبیک کہتے ہوئے اس دار فانی سے وداع لے لیا۔ ان کے سانحہ ارتحال پر ایک تعزیتی اجلاس 13 اگست کی شام ڈاکٹر عبدالرشید مدنی کی صدارت میں منعقد کیا گیا، جس میں مجتبیٰ فاروق، حافظ محمد شریف نظامی، تحسین خان، عبدالواجد قادری اور قاضی محمد نوشاد الدین صدیقی کے علاوہ تعلیم و تعلم سے وابستہ افراد، علماء دین، ادباء، شعراء، سماجی کارکنان اور سیاسی شخصیات و صحافی بڑی تعداد میں شریک ہوئے اور مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہوئے ان کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ ہمیشہ ہی کی طرح ڈویژنل کمشنر آفس میں منعقد کیا گیا پرچم کشائی کا خصوصی پروگرام، ریاستی وزیر سندیپان بھومرے کے ہاتھوں کی گئی پرچم کشائی۔ جوش و خروش سے منایا گیا شہر و اطراف میں 75واں یوم آزادی، جگہ جگہ لہرایا گیا قومی پرچم اور ترنگے کو دی گئی سلامی۔ حج 2022 کے لیے سعودی گئے ہندوستانی حاجیوں کا آخری قافلہ بھی لوٹ آیا وطن۔ حج کمیٹی سے گئے 20 اور خانگی ٹور ایجنسیوں سے گئے 14 عازمین کا دوران حج ہوا انتقال، سینٹرل حج کمیٹی کی اطلاع۔
اور ہر نفس کو زندگی کا چکھنا ہے مزہ، مگر کچھ شخصیات کی خدمات ہمیشہ رہتی ہیں یاد۔ شہر کی 4 اہم شخصیات کے سانحہ ارتحال پر تعزیتی اجلاس منعقد اور کی گئی ان کے لیے مغفرت کی دعا۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔